बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिशारत राजा शहर से एक और वीलाग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीन उद्दीन बन गए। इस हवाले से आपने बहुत सारी जो ख़बरें या मुख्तलिफ वीलाग मुख्तलिफ दोस्तों के आपने सुन लिए होंगे, लेकिन मैं आज आपके सामने एक तो जस्टिस अमीन उद्दीन के वो कारनामे, वो जजमेंट जो वो स्याही काली स्याही से लिखते रहे, वो आपके सामने रखूँगा कि वो कौन कौन से बेंच के सरबराह रहे, उनके सामने कौन कौन से केसेस लगे और वो उन्होंने उन्होंने उनके क्या फैसले दिए। एक तो वो मैं आपके सामने रखूँगा। दूसरा, डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबात जीत चुके हैं। वो बड़ी भारी मार्जिन से इंतखाबात जीत चुके हैं। अमेरिकन आवाम ने न सिर्फ मेन स्ट्रीम मीडिया को बल्कि उन्होंने जर्नलों को भी शिकस्त दी है वहाँ पर। लेकिन हाँ, ये ज़रूर वहाँ हुआ कि वहाँ फॉर्म 45 ही चला, फॉर्म 47 नहीं चला। इस पर मैं चाहता हूँ कि इस हवाले से मैं एक अगला वीलाग मैं जो फ़ॉरेन अफेयर्स से मुतल्लक बड़े एक्सपर्ट हैं ईसा नकवी साहब, उनके साथ मैं वीलाग करूँगा कि ट्रंप की जीत की सूरत में पाकिस्तान इस खित्ते पर बिलखुसूस पाकिस्तान पर क्या असरात मरतब होंगे। और सबसे आखिर में मैं आपको एक और जो ख़बर बताऊँगा कि ये जो 26वीं आइनी तरमीम हुई है और जो आइनी बेंच बना है, इसके साथ क्या होने जा रहा है, ये सबसे आखिर में आपको इस हवाले से आगाह करूँगा। तो मैं आता हूँ जैसे अमीन उद्दीन खान का जो टोटल जो यहाँ पर वो जब वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जस्टिस बने, तो वो उनके पास एक्सपर्टीज़ क्या है उनकी, और वो उनके पास कौन कौन से केसेस लगे। सबसे पहले आपको बताऊँ कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का एक केस जब वो उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रेफरेंस दायर हुआ, तो सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई चल रही थी। तो उन्होंने अपील दायर की हुई थी, उसके ख़िलाफ़ वो फैसला ऑन दी ग्राउंड था। लेकिन जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने जुडिशल कौंसिल की कार्रवाई के ख़िलाफ़ स्टे ऑर्डर देने से इनकार किया था। होता तो यही था कि जब एक फैसला चल रहा हो, अपील ऑन ग्राउंड हो, तो जो बेंच बैठता है वो उसके जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के खिलाफ कार्रवाई को स्टे दे देता है। माजी में ऐसा हुआ जब साबिक मैं हमेशा ये कहता हूँ कि कौन से नाम से उसे पुकारा जाए, सियाह रो चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर हुआ था। तो उस वक्त जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की, तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर करके स्टे ले लिया। तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने उनके खिलाफ कार्रवाई को रोक दिया था ता वक्त कि वो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से उनके हक में फ़ैसला नहीं आता या उनके मुखालिफ फ़ैसला नहीं आता, उस वक्त तक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई नहीं कर सकती। लेकिन जस्टिस अमीन उद्दीन ने यह किया था कि उन्होंने मुज़ाहिर नकवी के अपील ऑन दी ग्राउंड थी, कार्रवाई रोकने की उन्होंने दरख्वास्त दायर की हुई थी, उनके खिलाफ वो बेंच बना। उस बेंच के सरबराह थे जस्टिस अमीन उद्दीन खान। चूँकि जस्टिस अमीन उद्दीन खान अब ज़ाहिर है वो मुज़ाहिर नकवी से इस्टेब्लिशमेंट नाराज़ थी, तो जस्टिस अमीन उद्दीन खान कैसे नाराज़ कर सकते थे वो इस्टेब्लिशमेंट को। और उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को कार्रवाई जारी रखने का फैसला दिया था और उस पर स्टे नहीं दिया था। फिर ये बात यहाँ पर नहीं रुकी, आगे भी उनका कारनामा सुने। वो जो स्याह काली, मतलब आप क्या कह सकते हैं, काली स्याही से उन्होंने जजमेंट लिखी थी, ये तारीख का हिस्सा बनी हुई है। ये जजमेंट, ये इन्हें कोई जटला नहीं सकता, कोई माई का लाल नहीं जुटला सकता कि जस्टिस अमीन उद्दीन खान क्या क्या करते रहे। जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट यहाँ पर नाफुज हुआ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, आपको याद होगा कि जब वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट लाया गया था, तो वो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के दौर में लाया गया था। तो साबिक जो काजी काजी फ़ाइज़ साहब, माजी के काजी, उन्होंने तकरीबन 7 माह से 9 माह तक पर में बैठकर काम किया और ये कहा कि मैं उस वक्त तक किसी बेंच का हिस्सा नहीं बनूंगा जब तक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का फैसला नहीं हो जाता। जब वो चीफ जस्टिस बने तो उन्होंने यहाँ पर मैराथन जो लाइव ट्रांसमिशन करके प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का उसको नाफज किया, उसकी इम्प्लीमेंटेशन की। फिर कहा कि जमहूरियत की फ़तह हुई, आइन की फ़तह हुई। मैंने अपने इख्तियारात साथ अपने दोस्तों में बांट दिए, मैं बादशाह नहीं हूँ जी, और मैं हमेशा जमहूरियत को जो है वो
जमहूरियत की अलमबरदारी की बात करता हूँ, मैं आइन की अलमबरदारी की बात करता हूँ। फिर बाद में वो देखा कि जब वो कितने आइन के अलमबरदार बने, कितने वो जमहूरियत के अलमबरदार बने। उन्होंने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जहाँ मैं खड़ा हूँ इस वक्त वी लॉ कर रहा हूँ, ये यहाँ पर ही उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की को जाते हुए, जिस दिन वो रिटायर्ड हुए, उन्होंने उसको दफन करके वो गए। जमहूरियत, आइन, ये सारी चीज़ें उनके लिए उनके नज़दीक नून लीग के लिए थी, उनके नज़दीक इस्टेब्लिशमेंट के लिए थी ये सारी चीज़ें। क्योंकि वो मैं अब तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता कि वो किन के कहने के इशारों पर चलते रहे, वो क्या फ़ैसला आइन और जमहूरियत के मुताबिक उन्होंने फ़ैसले नहीं दिए, वो किसी की मर्ज़ी और मंशा के मुताबिक फ़ैसले देते थे। वो इंसाफ पसंद जज की हैसियत से नहीं तारीख़ में याद रखे जाएंगे, वो एक मुंतकम मजाज जज की हैसियत से तारीख़ में याद रखे जाएंगे। क्योंकि उन्होंने जितने भी फ़ैसले दिए वो मुंतकम मजाज फ़ैसले दिए, क्योंकि उनका मकसूद ये था कि नून लीग को खुश करना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाना। और हर मौके पर जब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस सुप्रीम कोर्ट में दायर हुआ, कोई पटिशन दायर हुई, तो उन्होंने उस पटिशन को, उस केस को अपने सामने लगा दिया। अपने सामने लगाकर फिर वो वकील भी खुद बनते रहे, जस्टिस अपनी अदालत में वकील खुद बनकर दलाइल देते रहे और फिर खुद ही फैसला करते रहे। वो बड़ी तवील दस्तान है कि वो 13 जनवरी से लेकर 63 के फैसले तक आप सारी हिस्ट्री उठाकर देखें कि वो उन्होंने क्या क्या किया। उस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में ये लिखा गया था कि 7-8 माह से जो ज़ायद तवील की जो दरख्वास्तें हैं अपील की, वो नहीं लगाई जाएंगी। लेकिन आपको याद होगा कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के केस में एक 8 माह पुरानी शरबानो केस की एक अपील उठाकर उन्होंने अपने सामने लगा ली। जस्टिस अमीनुद्दीन खान का बेंच बना दिया और जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने उसको अलो कर दिया, जिसकी पादाश में जस्टिस मुज़ाहिर अकबर नकवी को घर जाना पड़ा। ये दूसरा फैसला था जस्टिस अमीनुद्दीन खान का, जो उन्होंने अपनी काली स्याही से लिखा और तारीख के औराक में वो लिखा गया। वो स्याह बाब में ये चीज़ें लिखी जा रही हैं। ये मैं नहीं कहता, ये मोरख लिख रहे हैं। मोरख वो लिख रहा है जो भाड़े का टट्टू नहीं है, जो इनके टुकड़ों पर नहीं पलता। मोरख आज़ाद मंश मोरख, जो वज़नी मैदे वाला मोरख वो नहीं, जो अपनी मेहनत करके कमाता है, अपनी मेहनत करके वो कमाता है, मेहनत करके लिखता है, फिर वही रिज़्क़ हलाल कमाता है। मैं उस मोरख की बात कर रहा हूँ। मैं उस मोरख की बात नहीं कर रहा जो टुकड़ों पर पल कर, जो सरकार के टुकड़ों पर पल कर जैसा वो कहते हैं वैसा वो लिखते हैं। वो मोरख नहीं है, वो उसे भाड़े का टट्टू कहते हैं। इस तरह की तारीख बेशुमार लोगों ने लिखवाई हुई है। अच्छा, ये दो। तीसरा, मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल का केस, उस बेंच के सरबराह जनाब जस्टिस अमीरुद्दीन बनाए गए थे। ये भी केस सुन रहे थे उस बेंच के सरबराह। 1 साल हो गया, 1 साल। दर्जनों दरख्वास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर हो चुकी हैं कि इस केस की जल्द समाअत की जाए, लेकिन 1 साल जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने इस मामले को लटकाए रखा। उसमें कोई फैसला नहीं किया। केस मंतकी अंजाम तक अभी तक नहीं पहुंचा। वो लोग सिविलियन जो मिलिट्री कस्टडी में हैं, वो इस वक्त उनके प्यारे यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में रोज़ाना आकर दरख्वास्तें दायर करते हैं कि केस की जल्द समाअत के लिए, लेकिन अभी तक वो उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। उन्होंने ऐसा उसको लटकाया उनके सामने जब ये दरख्वास्त लगी कि जिस पर अभी तक कोई अमल दरामद नहीं हुआ, और वो जो मिलिट्री कस्टडी में लोग हैं प्यारे, वो उनके प्यारे रोज़ दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं, रो रहे हैं, चीख रहे हैं, लेकिन ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खामोश है। फ़कत उसका एक वजह जस्टिस अमीनुद्दीन खान का काली स्याही से लिखा हुआ करनामा, उसकी वजह से। 4, अच्छा, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस बाबर सत्तार की अदालत ने जो एक फ़ैसला दिया था, आपको याद होगा कि वो फ़ोन रिकॉर्डिंग का, टेप रिकॉर्डिंग का, जो लोगों के घरों में घुसकर टेप रिकॉर्डिंग करते हैं, वीडियो क्लिप लगाते हैं, वीडियो लगाते हैं, ऑडियो लगाते हैं, सारा कुछ करते हैं, मगर उसे सर्वेलेंस कहते हैं, वो उसके ख़िलाफ़ दिया था। जैसे बाबर सत्तार ने जो अदारे थे उनको नोटिस जारी किए थे, उन्हें बुलाया था, उससे गैर आइनी और गैर कानूनी कहा था।
ان کو لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان میں انہوں نے اپیل دائر کی. تو یہ کیس بدقسمتی سے پھر میں کہتا ہوں بدقسمتی سے جسٹس امین الدین کے سامنے لگایا گیا، اور انہوں نے ایک انتہائی شرمناک فیصلہ دیا تھا. اور وہ شرمناک فیصلہ یہ تھا کہ حساس اداروں کو عام شہریوں کے ٹرائل اور ان کی سرویلنس کرنے کا حق رکھتی ہے، اجازت دی. یہ انتہائی شرمناک فیصلہ تھا. دنیا بھر میں کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ عام شہریوں کا ٹرائل کریں کہیں ملٹری کورٹس میں یا پھر ان کے گھروں میں گھس کر آپ ویڈیو لگائیں، کیمرے لگائیں، ان کے فون ریکارڈ کریں. یہ کہیں ایسا نہیں ہوتا. لیکن اسی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جہاں میں کھڑا ہوں، جسٹس امین الدین خان نے عام شہریوں کی سرویلنس کا حق دیا تھا حساس اداروں کو کہ آپ کریں جو چاہے آپ کریں. یہ ایک اور شرمناک یہ فیصلہ تھا. میں جسٹس امین الدین خان کے ایک کر کے جو وہ کارنامے آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ کیا کیا فیصلے دیتے رہے، جس کی وجہ سے جسٹس امین الدین خان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا. اہلیت اور قابلیت کی دیکھا جائے تو جسٹس امین الدین خان کہیں میرے خیال میں جسٹس شاید بلال سے بھی بہت نیچے ایگزسٹ کرتے ہیں. نمبر 5، مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا جس میں 8 رکنی بینچ نے یہ کہا، اکثریتی بینچ نے، کہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہے، یہ ان کا حق ہے. لیکن جسٹس امین الدین خان اور جسٹس نعیم اختر افغان نے ایک شرمناک قسم کا اختلافی نوٹ لکھا جس میں انہوں نے اداروں کو اکسایا اور ترغیب دی کہ آپ اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کریں. بات یہی نہیں رکی. بعد میں جب اس کا تفصیلی فیصلہ آیا تو اس فیصلے میں اکثریتی بینچ نے یہ لکھا کہ جو جسٹس برادر ججز جسٹس امین الدین خان اور نعیم اختر افغان نے کیا، وہ دنیا میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی، کوئی مثال نہیں ملتی. وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج رہنے کے بھی لائق نہیں ہیں، قابل نہیں ہیں. اس بات پر بھی ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی بنتی ہے، کیونکہ انہوں نے آئین شکنی کی، وہ آئین شکنی کے مرتکب ہوئے. کوئی جمہوری ملک ہوتا تو وہ اب تک جسٹس امین الدین خان اپنے عہدے سے ہٹائے چکے ہوتے، ان کے خلاف کارروائی ہو چکی ہوتی. لیکن یہ پاکستان ہے. پاکستان میں تو ایسا چلتا ہے، جو خدمات سر انجام دیتا ہے اسے تو اردو سے نوازا جاتا ہے. اچھا، پھر یہ آگے اور ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ جب مخصوص نشستوں کا فیصلہ آیا تو چونکہ انہوں نے ایک سیاہ ترمیم 26ویں آئینی ترمیم لانی تھی، اس کے لیے ان کے پاس نمبر گیم پورے نہیں تھے اپوزیشن کے پاس. تو سیاہ روز چیف جسٹس قاضی فائز سر نے وہ مشہور 4 نشستوں ری کاؤنٹنگ والی ان کا کیس اپنے سامنے لگا دیا. جسٹس امین الدین خان اس بینچ کا حصہ تھے. اس کیس میں بھی جسٹس امین الدین خان نے اپنا حصہ ڈالا اور کالی سیاہی سے بھی وہ فیصلہ لکھا گیا، اور وہ 4 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی جیتی ہوئی چھن کر مسلم لیگ نون کو دی گئی، تاکہ وہ 26ویں آئینی ترمیم سیاہ ترین جو آئینی ترمیم لائی گئی تھی، وہ اس کے نمبر گیمز پوری نہیں ہو رہے تھے اور وہ اپنے ووٹ پورے کریں. اچھا، اس سے آگے یہ 63 والا یہ بھی ایک داستان ہے. اس سیاہ روب فیصلے پر بھی جسٹس امین الدین خان اس بینچ کا حصہ تھے، جس میں قاضی نے یہ کیس اپنے سامنے لگا کر اجازت دی کہ آپ فلور کراسنگ کریں، بوریوں کے نوٹوں کی بوریوں کے ڈالروں کے آپ جو ہے بوریاں کھولیں اور لوگوں کو اٹھائیں، ان کی چادر چاردواری کا تقدس پامال کریں، ووٹ ڈلوائیں، اور یہ سیاہ ترین جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم لائی جائے. اگر یہ سب نہ ہوتا تو کبھی 26ویں آئینی ترمیم نہ آتی. یہ تھے جسٹس امین الدین خان کے وہ کارنامے جب سے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جسٹس بنے. انہوں نے جو فیصلے، یہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں تھے، یہ کسی کی مرضی اور منشا کے مطابق دیے گئے فیصلے تھے، اور ان فیصلوں کی بنیاد پر آج پاکستان تباہی و بربادی جو ہے پاکستان کا مقدر بنی ہوئی ہے. 63 کا فیصلہ نہ دیا جاتا تو کبھی یہ سیاہ ترین ترمیم نہ لائی جاتی.
وہ ملٹری کورٹس والا معاملہ ابھی تک وہ لوگ اندر ہیں، لٹکا ہوا ہے پچھلے 1.5 سال سے. اس کو اگر لٹکایا نہ جاتا، اس کیس کو جسٹس امین الدین خان پر دو ٹوک فیصلہ دیتے تو آج وہ لوگ باہر ہوتے، لیکن ایسا نہیں کیا کیونکہ کسی کی مرضی اور منشا اور تھی. تو پھر جسٹس امین الدین خان کیسے بروئے کار نہ آتے اس پر، کیسے امین نہ کہتے. یہ وہ کارنامے تھے جسٹس امین الدین خان کے جس کی وجہ سے انہیں نوازا گیا اور آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا. یہ تھی تو میں نے جسٹس امین الدین خان کی یہ جو کارنامے تھے جو کالی سیاہی سے انہوں نے لکھے، یہ میں نے آپ کو بتا دیے. انشاءاللہ میں اگلا اپنا ویلاگ عیسیٰ نقوی کے صاحب کے ساتھ کروں گا، جس میں جس میں ڈونلڈ ٹرمپ کی جیت پر اس خطے پر بالخصوص پاکستان پر کیا اثرات مرتب ہوں گے اس حوالے سے، کیونکہ عیسیٰ نقوی صاحب فارن افیئرس کے ایکسپرٹ ہیں، ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. اور میں اس کا کریڈٹ سعید بلوچ صاحب میرے دوست ہیں، بھائی ہیں، ان کو بھی دیتا ہوں کہ انہوں نے بھی اس معاملے میں میری مدد کی. کچھ کیسز مجھے یاد تھے، کچھ نہیں یاد تھے، انہوں نے بھرپور مدد کی، یہ کریڈٹ ان کو بھی دیتا ہوں. تو ناظرین، میں ہمیشہ کی طرح وہ اکثر مجھے دوست کہتے ہوتے ہیں کہ یار کیا آپ، میں نے کہا جی کہ یہ انسان کو اس مٹی کے ساتھ ہمیشہ جڑا رہنا چاہیے. انسان مٹی سے بنا ہے اور مٹی جو ہے نا اس کو ہمیشہ اس مٹی کے ساتھ جڑا رہنا چاہیے. عجز میں بڑی انکساری میں بڑی وہ کہتے ہیں عظمت ہوتی ہے. جو بھی انسان مٹی سے جڑا ہوتا ہے وہ عظمت پا لیتا ہے، وہ عظمت تک پہنچ جاتا ہے، عظمت کی بلندیوں تک پہنچ جاتا ہے. تو اس التماس کے ساتھ کہ آپ نے مجھے بڑا پیار دیا، بڑی محبتوں سے مجھے نوازا، بہت کم عرصے میں میرے سبسکرائبر 10,000 کی ریچ سے اوپر گئے، بہت کم عرصے میں، اتنے کسی کے بھی نہیں گئے. مجھے اکثر میرے دوست کہتے ہیں، جس میں صدیق جان ہیں، عیسیٰ نقوی صاحب ہیں، بلکہ سارے دوست، یہ آپ کے پیار کی وجہ سے ہوا. اور میرا چینل بھی اتنا جلدی مونوٹائز ہوا کہ جس کا مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ اتنا جلدی بھی. 2-3 دنوں میں میرا چینل مونوٹائز ہو گیا تھا. یہ سب آپ کی محبتوں کی وجہ سے ہوا. میں آپ کی محبتوں کا مقروض ہوں. یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس پر جو بھی میں خبریں دیتا ہوں یا انالیسس کرتا ہوں، اس میں کسی کی مرضی اور منشا کے مطابق نہیں چلتا، حقائق کی بنیاد پر دیتا ہوں، مبالغہ آمیزی سے کبھی کام نہیں لیتا. اس کو آپ کا یہی پیار مجھے ملتا رہے اور مجھے پھر آگے بڑھنے کا جو ہے وہ آپ کا یہی، اسی پیار سے میں آگے بڑھوں گا. اپنے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور ٹلی کا بٹن بھی دبائیے گا تاکہ ٹلی آپ کو خبردار کر دے کہ میں جب بھی ویلاگ کروں، اسے اپلوڈ کروں تو وہ آپ کے سامنے آ جائے. اس درخواست کے ساتھ کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھتا ہوں. مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.